हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपका। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। यूनानी डॉक्टर में आपका वेलकम है। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि फ्री में आपको मेरी दवाएं पहुंचती रहें। अगर आपको भूख नहीं लगती, अगर आपके मैदे पर भारीपन है, अगर आपको जिगर में परेशानी है, अगर आपको इन जलन होती है, अगर आपको गैस ज्यादा बनती है, अगर आपको खट्टी डकारें बहुत आती हैं, अगर आप बाज दफा सो नहीं पाते हैं, तो समझ लीजिए आपका जिगर खराब है। तो दोस्तों, ये वजह है जिगर की, क्योंकि बहुत सी दफा इंसान का जिगर सही काम नहीं करता है। आजकल के जो खान पान है उसकी वजह से जिगर बहुत ज्यादा मुतासिर हो जाया करता है। आइए सबसे पहले, इससे पहले कि मैं आपको उसकी दवा बताऊं, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि जिगर का काम क्या है और आप इससे समझ जाएंगे क्या क्या वाकई आपका जिगर खराब है या नहीं। तो दोस्तों, सबसे पहली जो अलामत है उसकी यह है कि आपको भूख नहीं लगती है, भूख कम लगती है। अगर लगती है और आप खाना खाते हैं तो आपको खाया पिया नहीं लगता। आपके अंदर अगर खून की कमी है तो समझ लीजिए कि 100% आपका जिगर खराब है। और अगर आपके जिगर में दुखन है तो समझ लीजिए जिगर पर आपके सूजन है। अगर आपका को डकार ज्यादा आती है, गैस ज्यादा बनता है, तो समझ लीजिए आपका जिगर सही तरह से काम नहीं कर रहा है। और अगर आप ये चाहते हैं कि आपका जिगर सही तरह से काम करे तो एक तो करना होगा आपको परहेज। जिस चीज का मैं बताऊंगा परहेज, वो आपको करना है। और जो दवा मैं आपको बता रहा हूं वो दवा आपको लेनी है। आप बिल्कुल सही हो जाएंगे इंशाअल्लाह ऊपर वाले की जात से। आप लेकिन उसके लिए जरूरी यह है कि आप बताई गई हिदायत पर अमल करें। चूंकि बहुत से लोग वीडियो देखने के तो शौकीन होते हैं, बात ज्यादा गौर से नहीं सुनते हैं, न समझ पाते हैं, वीडियो इधर से स्किप किया उधर से स्किप किया। अब मैं जो पॉइंट आपको बताता हूं वो बड़ी अहमियत के हामिल है, इसलिए मेरे वीडियोस को पूरी तरह से देखें। और मेरी आपसे यह भी रिक्वेस्ट है, आप मेरी वीडियोस को अपने यूट्यूब, अपने फेसबुक पर, अपने व्हाट्सएप पर, अपने फेसबुक पेज पर, अपने फेसबुक अकाउंट पर शेयर कर दिया करें। इससे आपका भी भला है, दूसरों का भी भला है। और आप ये मेरी वीडियोस दूसरों तक पहुंचाएंगे तो ये भी एक भलाई का काम है। तो दोस्तों, पता नहीं किसकी जो है वो दुआ काम आ जाए, कौन परेशान है। आजकल लोगों के पास परेशानी का आलम है, पैसे इतने नहीं होते हैं। किसी बड़े डॉक्टर के पास जाते हैं, हजारों रुपए की दवाएं खा बन के पर्चे बना देता है। किसी और के पास जाते हैं तो वो अपनी कहानी सुनाता है। बहरहाल देखो, जिगर की सिर्फ एक अगर हम इस्लाह कर लें तो बहुत सारी पेट की बीमारियों से बचा जा सकता है। तो अगर बार बार इंसान को मतली आती है, ऐसा भी होता है कि खाने को देखकर मतली सी आती है, खाने को देखकर चिड़चिड़ापन सा हो जाता है, खाना अच्छा नहीं लगता, समझो ये अंदर की खराबी है। ये मतली मतलाहट जो है ना, वो जिगर की खराबी है, लीवर की खराबी है, जिसे कहते हैं कि लीवर की खराबी कई तरीके की हो सकती है। लीवर पर सूजन भी आ सकती है, लीवर पर का सही तरह से काम भी नहीं करता है, या जिगर को जितना खून बनाना था उतना नहीं बनाता है। तो उसके लिए जो मैं परहेज बताऊंगा, वो परहेज सबसे पहले आप नोट कर लीजिए। सबसे पहले आपको जितनी भी तली भुनी चीजें हैं उनसे बचना है, क्योंकि फास्ट फूड, बर्गर हुआ, पिज्जा हुआ, इडली हुआ, डोसा हुआ, तले हुए पकोड़े हुए, ये सारे के सारे खाने में तो अच्छे लगते हैं, लेकिन जिसके जिगर खराब है उसके लिए समझ लीजिए जहर है, एक विष है, एक जहर है। इस बात को खूब समझ लीजिए। जो लोग तला भुना खाते हैं और उनका जिगर खराब है तो समझ लीजिए वो अपने आप को और ज्यादा खराब कर रहे हैं। चूंकि नए लड़के हैं, नई उम्र के लड़के हैं, उनमें ज्यादा ये चीजें होती हैं तो उनका इसका इफेक्ट अब तो नहीं, लेकिन अब से कई साल बाद जाकर ज्यादा दिखता है। कब्ज के भी अगर आप मरीज हैं तो तब भी आप अपनी जिगर की इस्लाह करें, क्योंकि कॉन्स्टिपेशन का ताल्लुक भी जिगर ही से। अगर जिगर सही होगा तो पेट का बहुत सारा निजाम सही अपने आप हो जाता है। तो नंबर एक, आपको फास्ट फूड और तली हुई चीजों का आपको ध्यान रखना है। नंबर दो, आपको जितनी भी आप बाजारी चीजें खाते हैं तो उससे बचना है। और एक और चीज मैं आपको बात बता दूं कि आप अपने खाने के अंदर सलाद का इस्तेमाल ज्यादा करें। खास तौर से अगर आपको पथरी नहीं है तो टमाटर का इस्तेमाल करें, क्योंकि टमाटर की खासियत यह है, मैंने किताबों में पढ़ा है कि वो, और अपने जो हमारे बड़े हैं उनसे सुना है कि वो जो है उसके बीज पथरी बना देते हैं। लेकिन अगर आपको कोई पथरी वथरी का कोई मसला नहीं है तो आप टमाटर की सलाद खाइए, गाजर आजकल आ रही है उसकी सलाद खाइए।
اور ایک چیز اور میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ جو لوگ ویڈیو اسکپ نہیں کر رہے ہوں گے ان تک یہ بات ضرور پہنچ رہی ہوگی میری، کہ جو آدمی مولی کا استعمال زیادہ کرے گا اسے کبھی پیلیا نہیں ہوگا، جگر کی خرابی نہیں ہوگی۔ میرا تو کہنا یہ ہے کہ آپ اگر غذاؤں سے کام چلتا ہے تو غذاؤں سے کام چلائیے، دوا تو مجبوری ہے، لیکن جب دوا کی باری آتی ہے پھر اس میں دوا میں پرہیز کوتاہی نہیں کرنی چاہیے۔ لیکن پہلے آپ مولی کا استعمال زیادہ کریں گے تو جگر بہت زیادہ آپ کا صحیح ہوگا، گاجر کا استعمال کریں گے خون بنے گا، ٹماٹر کا استعمال کریں گے خون بنے گا، اس طرح کی چیزیں آپ استعمال کریں۔ اور سنترا، چونکہ جن کو نزلہ نہیں ہے وہ سنترے کا استعمال کر سکتے ہیں، جن کو نزلہ ہے وہ سنترے سے ذرا دور رہیں، اس طرح کی چیزیں آپ استعمال کریں۔ یہ ساری کی ساری چیزیں آپ کے جگر کو صحیح کرتی ہیں، آپ کو اندر سے تازہ تر و تازگی محسوس کرتی ہے، آپ کا کوئی جگر فیٹی ہو گیا اس کو بھی صحیح کرتی ہے آپ کا۔ اگر کیونکہ مستقل سلاد کھانے سے اس طرح کی جو چیزیں میں نے بتائی ہیں، 3 چیز اگر آپ مستقل کھانے میں لیں گے تو آپ خود دیکھ لیجئے گا کہ آپ کے اندر کتنی تبدیلی آ جائے گی، اور پھر آپ مجھے کمنٹ میں کر کے بتانا کہ میں نے صحیح بتایا تھا نہیں۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں ہیں دوستو، آپ اگر اس طرح کے سے کام کریں گے، اس طرح سے کریں گے، ایک تو پرہیز کرنا ہے، دوسرے سلاد کھانی ہے۔ اب آتی ہے بات باری دوا کی۔ آپ کا کام بالکل بہت حالت خراب ہے، آپ کی متلاہٹ ہے، آپ کو بھوک بالکل بھی نہیں لگتی، اب آپ کو دوا کی بھی ضرورت ہے۔ تو اس کے لیے ہمدرد والوں نے بہت زبردست دوا بنا رکھی ہے، اس کا نام ہے جگرین۔ یہ جگرین کا سیرپ بھی آتا ہے، جگرین کا کیپسول بھی آتا ہے، دونوں چیزیں آتی ہیں۔ ویسے تو ہمالیہ کی دوا لیف 52 بھی ڈاکٹر وغیرہ لکھتے ہیں، لیکن ہمدرد کمپنی کی جگرین کا بھی بہت اچھا فائدہ ہے، اور اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ بھی نہیں ہے، چونکہ یہ ہربل ہے۔ اس کے اندر بہت ساری یونانی دوائیں ہیں، آپ اس کو دیکھیں گے تو میں اس کا لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اور آپ جو ہے وہاں سے اس کو کلک کر کے آپ اسے دیکھ لیں، اس کو سمجھ لیں اور وہاں سے پرچیز کر لیں، کیونکہ آج کل آن لائن کا زمانہ ہے اور ڈیجیٹل زمانہ ہے، تو آپ وہاں سے، لوگ پوچھتے ہیں کہ کہاں سے لیں، کیا کریں، کیسے کریں، آپ وہاں سے اس کو لے لیں، آپ کو بہت فائدہ ہوگا اس سے۔ اور یہ کہ آپ مستقل گھر پر بیٹھے آپ کے آ جائے گی، اور بہت فائدہ اس کا آپ کا اس لیے بھی ہوگا کہ آپ مستقل جب یہ دوا لیں گے، کم از کم اگر آپ سیرپ پیتے ہیں تو آپ اس کی 2 شیشی پیجیے اگر زیادہ معاملہ خراب ہے، اور اگر کم ہے تو آپ کو فائدہ ہوگا تو آپ ایک ہی شیشی میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیا ہے، کیسی ہے۔ دوسری دوا اگر یہ بہت سے لوگ ہمارے جو ہے وہ بیچارے پیشنٹ ہیں، وہ میٹھا یا سیرپ نہیں پینا چاہتے، شوگر ہے ان کو، تو ان کے لیے بھی ہمدرد کمپنی نے ایک کیپسول بنایا ہے، وہ بھی اسی نام سے ملتا ہے۔ آپ جگرین کیپسول جو ہے، آپ اس کا لنک بھی میں کوشش کر کے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، سیرپ کا بھی دے دوں گا اور اس کا بھی دے دوں گا، آپ وہاں سے اس کو پرچیز کر لیجئے، ادھر ادھر کہیں بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے۔ عام طور پہ کہیں جاتے ہیں آپ، جوتا توڑائی کرتے ہیں، کچھ نہیں ہو پاتا، دوائیں نہیں ملتی ہیں، صحیح نہیں ملتی، لوکل دوائیں ملتی ہیں آج کل۔ امیزون کمپنی چونکہ ایک معتبر کمپنی ہے، اچھی کمپنی ہے، اس کا میں کوئی دھوکہ دھڑی نہیں ہوتی، تو اس پر جو پروڈکٹس ہیں، جو کمپنیوں نے جو پروڈکٹس اس پہ اس کے تھرو جو سپلائی ہوتی ہے وہ بہت اچھی، اس کی جو ہے ڈیلیوری بھی اچھی ہے، اس کا فائدہ بھی اچھا ہے۔ بہرحال تو یہ دوا جو میں بتا رہا ہوں آپ کو، جگرین جو ہے یہ ہمدرد کمپنی کی، یہ بہت زبردست ہے۔ آپ اس کا استعمال اگر سیرپ پیتے ہیں تو 2 چمچ صبح، 2 چمچ شام اس کا آپ پی لیجئے، اور اگر کیپسول کھانا ہے تو کیپسول کو 1 کیپسول صبح، 1 کیپسول شام کھانا ہے۔ اگر کوئی بچہ ہے تو بچے کی عمر کے اعتبار سے ڈوز آدھی چمچ ڈوز دے دیجئے جگرین کی، آدھی چمچ شام کو۔ اگر بچہ 6 سال سے 10 سال تک کا ہے تو 6 سال تک کے بچے کو بھی آپ آدھا یا چوتھائی چمچ دے سکتے ہیں، اور کم سے کم بچے کی عمر جو ہے وہ 2 سال ہو تو تب آپ اس کو دیں، اور اگر بڑا ہے تو بڑے کی چمچ 1 چمچ سے لے کر 2 چمچ تک اس کی خوراک ہے۔ آپ پہلے 1 چمچ پی کے دیکھ لیجئے، آپ کو فائدہ ہوگا، اور اگر نہ فائدہ ملے تو آپ ڈبل ڈوز کر دیجئے، یعنی 2 چمچ پی لیجئے 2 ٹائم۔ آپ کو پھر خود محسوس ہوگا کہ کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے۔ ایک واک ضرور کیا کریں، واک سے بھی بہت بڑا فائدہ ہوتا ہے، کیونکہ اگر آپ واک کریں گے اور آپ کا اسٹیمینا بڑھے گا، اور اس سے کیا ہوگا کہ سرکولیشن بڑھے گا،
اس سے آپ کو بھوک بھی لگے گی اور آپ کا وزن بھی بڑھے گا۔ تو آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی ضرور کمنٹ کر کے بتایا کریں، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔